इस वक्त अमेरिका, इजराइल और ईरान कशीदगी की बात करें। अमेरिका इजराइल ईरान जंग में बाज़ाब्ता शामिल हो गया है। अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारों से ईरान पर हमला किया है। तैयारों ने ईरान के 3 जौहरी तंजीमात फर्दो, नेतन्स और अस्फहान को निशाना बनाया। फर्दो पर 6 बंकर बस्टर बम गिराए गए हैं, जिससे फर्दो न्यूक्लियर साइट मुकम्मल तबाह हो गई है। दीगर ईरानी जौहरी साइट्स पर हमले में 30 टोमाहॉक मिसाइल इस्तेमाल किए गए। दूसरी तरफ ईरान का जवाबी कार्रवाई का ऐलान। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई कहते हैं अमेरिका जंग में दाखिल हो गया, अब नुकसान का जिम्मेदार खुद होगा। पासदाराने इनकलाब का कहना है कि अमेरिका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। ईरान मशरिक वस्ता में तमाम अमरीकी असासों को निशाना बनाएगा। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ को बंद करने का ऐलान किया गया है। यूरोपीय यूनियन का कोई भी बहरी बेड़ा यूरोप नहीं पहुंच सकेगा। आपको बता रहे हैं अमेरिका इजराइल ईरान जंग में बाज़ाब्ता शामिल हो गया है। अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारों से ईरान पर हमला किया है। तैयारों ने ईरान की 3 जौहरी तंजीमात फर्दो, नेतन्स और अस्फहान को निशाना बनाया है। फर्दो पर 6 बंकर बस्टर बम गिराए गए, जिससे फर्दो न्यूक्लियर साइट मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। दीगर ईरानी जौहरी साइट्स पर हमले में 30 टोमाहॉक मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं। दूसरी तरफ ईरान का जवाबी कार्रवाई का ऐलान। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई कहते हैं अमेरिका जंग में दाखिल हो गया, अब नुकसान का जिम्मेदार खुद होगा। पासदाराने इनकलाब का कहना है कि अमेरिका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। ईरान मशरिक वस्ता में तमाम अमरीकी असासों को निशाना बनाएगा। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ को बंद करने का ऐलान किया गया है। यूरोपीय यूनियन का कोई भी बहरी बेड़ा यूरोप नहीं पहुंच सकेगा। हम देख रहे हैं इजराइल ईरान जंग के अंदर तमाम तर इस वक्त जो सिचुएशन है वो वर्स्ट होती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में अमेरिका का किरदार भी नुमाया तौर पर जंग की तरफ जाता हुआ देख रहे हैं हम। अमेरिका ने जो है आज सुबह ईरान पर जो है बाकायदा तौर पर हमले किए हैं। जंग में बाज़ाब्ता शामिल हो गया अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारों से ईरान पर हमला किया। तैयारों ने ईरान की 3 जौहरी तंजीमात फर्दो, नेतन्स और अस्फहान को निशाना बनाया है। फर्दो पर 6 बंकर बस्टर बम गिराए गए, जिससे फर्दो न्यूक्लियर साइट मुकम्मल तबाह हो गई है। दीगर ईरानी जौहरी साइट्स पर हमले में 30 टोमाहॉक मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं, जबकि दूसरी तरफ ईरान का जवाबी कार्रवाई का ऐलान। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई कहते हैं कि अमेरिका जंग में दाखिल हो गया है, अब वो इसकी जिम्मेदार खुद होगा और अब वो नताइज भुगतने के लिए तैयार हो जाए। हम पीछे नहीं हटेंगे और अमेरिका को इसका बदला ज़रूर देना होगा। आपको बताते चले मशरिक वस्ता में बड़ी जंग का तबल बच चुका है। अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया। B-2 बमबार तैयारों से फर्दो, नेतन्स और अस्फहान में एटमी बात पर बमबारी की गई। फर्दो न्यूक्लियर साइट्स मुकम्मल तबाह की गई हैं। फर्दो जौहरी मरकज़ पर B-2 बमबार ने 30,000 पाउंड वजनी बम समेत 6 बंकर बस्टर बम गिराए हैं। दीगर ईरानी न्यूक्लियर साइट्स पर हमलों में 30 टोमाहॉक मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं। जबकि दूसरी जानिब अमरीकी सदर का रद्द-ए-अमल। कौम से खिताब में उन्होंने कहा कि अब या तो अमन होगा या ईरान के लिए सानिया होगा। ईरान में बहुत से अहदाफ रह गए हैं, आइंदा हमले मजीद सख्त होंगे। हमलों का मकसद ईरान की जौहरी अफजुदगी की सलाहियत ख़त्म करना था। इसी पर बात करेंगे। सीनियर रैंक पर्सन आमिर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर ज़िया साहब, इस वक्त जो हम ओवरऑल सिचुएशन देख रहे हैं, मशरिक वस्ता में बड़ी जंग का तबल बच गया है। ऐसी सूरत हाल के अंदर अमेरिका को हम देख रहे थे कि वो सालसी का किरदार अदा कर सकता था, सीज़ फायर करा सकता था, लेकिन अमेरिका जो है वो अब 2 कदम आगे बढ़ चुका है और ईरान का इस पे जो रद्द अमल है वो आपके सामने है। उन्होंने कहा कि अब अमेरिका नताइज भुगतने के लिए तैयार हो जाए। कहाँ जाती हुई जंग को हम देख रहे हैं कि हम वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ दाखिल होते हुए दिखाई दे रहे? नहीं, खैर इसका तो इम्कान नहीं है कि तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़े, लेकिन एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ज़ाहिर है कि हमारे सरों पर है। हमें समझना ही चाहिए कि जैसे दीगर जो बड़ी ताकतें हैं, जैसे कि ईरान, रूस हो गया और चीन हो गया, वो सिर्फ बयानात की हद तक और करारदादों की हद तक तो चीज़ की मजम्मत करिए, अमलन जो है वो इससे दूर ही रहेंगी। किसी और ताकत के कूदने का इम्कान नहीं है। ईरान जो है वो तन्हा है इस वक्त और उसके साथ कोई और जो है उसकी तरफ से आके जो है लड़ाई में शरीक होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, उसका इम्कान नहीं है। अगर ईरान जो है ठीक है तल अवीव को हमला कर रहा है, लेकिन अगर उसने अमरीकी जो मुख्तलिफ ममालिक के अंदर उनके फौजी अड्डे हैं उनको निशाना बनाते हैं तो उसके लिए उसका ज़्यादा नुकसान जो है आने वाले दिनों में ईरान ही को होगा, क्योंकि फिर इस बात का अंदेशा है कि कोई मजीद मगरबी ममालिक जो हैं वो ईरान के खिलाफ सफारा ना हो जाए, बल्कि जिन मुल्कों में मुसलमान मुल्कों में फ़र्ज करें कि वो उनके हैं अड्डे हैं, तो वो लोग भी जो हैं इसके ऊपर जो है रद्द-ए-अमल दे सकते हैं। तो अभी तो OIC और जितने मुस्लिम ममालिक हैं इस चीज़ की मजम्मत करें, ईरान के साथ हैं, लेकिन अगर ईरान ने उस चीज़ को फैलाया फिर एक और बात भी है कि ईरान की अपनी जो अटैक करने की, हमला करने की वो है, वो भी डिग्रेड हो रही है वक्त गुजरने के साथ साथ।
جیسے ان کے 3 جو ہیں وہ نیوکلیر انریچمنٹ پلانٹس کو جو ہے نشانہ بنایا گیا. یہ اب ایران دعویٰ کرے کہ جب ہم نے پہلے سے وہاں سے چیزیں ہٹا دی تھی تو آبکاری کا خطرہ نہیں ہے، اچھی بات ہے یہ. لیکن اسی طرح سے ہے کہ جو وہ رد عمل میں میزائل پھینک رہے ہیں تو میزائل سائٹ بھی دنیا کے سامنے آ رہی ہیں، اور اس بات کا کبھی امکان ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر اگر یہ ڈریگ کرتا ہے تو آپ دیکھیے گا کہ جو ایران کا رہا سہا ان کا انسٹالیشنز ہیں وہ بھی نشانہ بنیں گی. ملٹری انسٹالیشنز ایران کی جو قیادت ہے اس کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. تو ایران کے لیے جو ہے خطرات جو ہیں بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. جناب ٹھیک ہے، عامر زیاد صاحب ہمیں تمام تر سچویشن کے حوالے سے بریف کرے تھے کہ کس طریقے سے امریکہ جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عبداللہ گل صاحب، تجزیہ کار ہیں سینئر. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. عبداللہ صاحب، اس وقت امریکہ کی سچویشن کردار آپ کے سامنے ہے. امریکہ کو ہم دیکھ رہے تھے ایک واضح طور پر رول ادا کر سکتا تھا، لیکن اس وقت ہم نے دیکھا کہ وہ جنگ کی طرف مزید تمام تر مراحل کو دھکیلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اسرائیل جو کہ اس وقت گریٹر اسرائیل کا جو ایک اس کا خواب ہے وہ بھی لے کر چل رہا ہے. ایسے میں امریکہ کا اتنا سپورٹ کہاں تک اس کو لے کر جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال میں اس کے 2 پہلو ہیں. پہلا پہلو یہ ہے کہ ظاہر ہے ایک یہودی لابی کا بہت زیادہ پریشر جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا تھا، اور لوگ یہ کہہ رہے تھے یہودی کیونکہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں امریکہ کے اندر، اور ان کے ملٹیپل سینیٹر اور کانگریس مین جو ہیں وہ یہودی ہیں، تو ظاہر ہے اس کے کچھ کانسیکوینسز ہوتے ہیں. اور پھر جس طریقے سے جو میڈیا ہے مغرب کا وہ زیادہ تر جو ہے وہ یہودیوں کے کنٹرول میں ہے، بالخصوص فاکس ٹیلی ویژن جو کہ وہاں بہت دیکھا جاتا ہے، تو یہ سارا یہودیوں کے لابی ہے. اب ظاہر ہے اس کی وجہ سے ایک بات تو بڑی واضح نظر آ رہی ہے کہ امریکی صدر جو ہیں وہ کنفیوژن کا بھی شکار ہیں. دوسری جانب جو ہے یہ جو 3 نیوکلیر پاور پلانٹس ہیں جن کے اوپر 30 ٹن سے زیادہ انہوں نے اپنا دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ گرایا ہے، زیادہ تر جو ہے بنکر بسٹر میسائل جو یوز کیے گئے ہیں بمبس. اب اس میں تو بڑا واضح ہے کہ ایک تو بات یہ ہے کہ ایران کی جو سہولت ہے وہ تقریباً 300 فٹ نیچے ہے، اور یہ جو بنکر بسٹرز ہوتے ہیں یہ تقریباً ان کی جو رینج ہوتی ہے یہ 100 فٹ تک جو ہے وہ جا سکتے ہیں، اس سے زیادہ جو ہے ان کی صلاحیت نہیں ہوتی. تو دوسری بات یہ ہے کہ اس ٹائم پہ IAEA کا جو کردار ہے اس کے اندر تو انہوں نے واقعی بتا دیا کہ جی ایسا کوئی بھی نہیں ہے. اب ایک طرف IAEA کہہ رہا ہے، دوسری طرف زبردستی آپ کر رہے ہیں. دیکھیں اب تو پہلے تو شاید ہو سکتا تھا کوئی چانس کہ ایران نیوکلیر انریچمنٹ نہ کرتا، لیکن اب تو ایران کو یہ کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر ایران کو سیریا نہیں بننا یا کوئی اور ایسا، دیکھیں نا ابھی سیریا کے اندر جو رجیم چینج، ابھی یہ طاقت کے ذریعے رجیم نہیں چینج کر سکتے. ٹھیک ہے اگر یہ جو اس ٹائم پہ جو ان کے سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامنئی صاحب، اگر ان کو یہ شہید کر بھی دے دیتے ہیں تو پھر کیا کوئی اور آئے گا، اور وہ پھر جو انہوں نے 43 سال ٹفسٹ سینکشنز گزاری ہیں، ساری جو پابندیاں گزاری ہیں، اس کے اندر جو نئی لیڈرشپ ہے وہ کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کر لے گی اور ایران کو جو ہے بالکل سرنڈر کروا دے گی؟ ایران ایک قوم ہے نا، اس نے ماضی میں کب سرنڈر کرتی ہوئی نظر آئی ہے؟ جب عراق جنگ ہوئی تھی 10 سال وہ جنگ رہی اور اس کے اندر تقریباً 2.25 لاکھ لوگ شہید ہو گئے، تو پھر کیا انہوں نے سرنڈر کیا؟ تو سرنڈر تو نہیں کیا. اب دوسری بات یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ حملے کیے جا رہے ہیں اس سے جو ہے ظاہر ہے یہ جنگ ابھی پھیلے گی. اب امریکہ براہ راست آیا ہے اور اب امریکہ جو ہے انتظار کرے ولیڈیمیر پوٹن کی اور صدر شی جن پنگ کے جواب کا. جواب تو آئے گا، کیونکہ یہ ممکن ہو نہیں سکتا، یہ تو بہت ہی کوئی میرے خیال میں احمقانہ بات ہوگی. عبداللہ صاحب آپ نے کہا جواب تو آئے گا، جواب کیا کس طرح کا آ سکتا ہے؟ کیا ایران کے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ وہ سپر پاور کو بریچ کر سکے؟ کیونکہ ہم نے جو ٹیکنالوجیز امریکہ کے پاس دیکھی ہیں وہ ایران کے پاس آبویس سی بات ہے ٹیکنالوجیز نہیں ہیں. ایسی ٹیکنالوجیز کا استعمال کر کے ایران اپنی صلاحیتوں کو منوانے میں کتنا کامیاب ہوگا؟ دیکھیے جو ٹیکنالوجی ہوتی ہے وہ امریکہ کی کیا ٹیکنالوجی افغانستان میں ہم نے نہیں دیکھی تھی؟ کیا ویتنام میں نہیں دیکھی تھی؟ کیا صومالیہ میں نہیں دیکھی تھی؟ کیا ہیٹی میں نہیں دیکھی تھی؟ کیا ماضی میں سیریا میں نہیں دیکھی تھی؟ دیکھی تھی نا. تو پھر کیا نتیجہ نکلا؟ کون جیتا؟ دیکھیں یہ جو ٹیکنالوجی جو ہوتی ہے اس کی اگر موریلٹی اس کے ساتھ نہ ہونا تو یہ راسکیلٹی بن جایا کرتی ہے. اور ٹیکنالوجی کی بنیاد کے اوپر ابھی پہلی دفعہ انہوں نے خیبر میسائل کا جو ہے وہ بھی استعمال کیا ہے. اگر وہ امریکہ کو کچھ کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے یہ علیحدہ بات ہے،
لیکن امریکہ کا جو بغل بچہ ہے اسرائیل، اس کو ضرور جو ہے وہ ادھیڑ کے رکھ سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں نا، خیبر میسائل جو ہے یہ ایک انہوں نے ابھی تک تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ملٹیپل میسائل جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں. کبھی پہلے شہاب آیا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے حاجی قاسم جو ہے وہ میسائل جو ہے وہ جو کہ ماک 12 کا اسپیڈ کا رکھتا ہے وہ داغا. اس کے بعد انہوں نے عماد ڈالا، انہوں نے جو ہے بدر میسائل جو ہے وہ داغا. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ ایک فل رینج آف ان کے پاس میسائل جو ہے وہ موجود ہیں. دوسری جانب جو ہے اگر آپ کہیں کہ امریکی اڈے، تو کیا امریکی اڈوں کے اوپر ماضی میں اسرائیل نے حملہ نہیں کیا؟ جب قاسم سلیمانی صاحب کو، جو کہ پاسداران جو اس کے القدس فورسز کے کمانڈر تھے اور ان کے انٹیلیجنس کے سربراہ تھے، ان کو جب عراق میں شہید کیا گیا تو عراق میں جو بیس تھا امریکی، اس کو جو ہے وہ بہت زبردست قسم کا اس کے اوپر اسٹرائک آئی تھی. لیکن میں لگتا یہ ہے، یہ تو ایک پہلو ہے. دوسرا پہلو جو ہے وہ میرے خیال میں زیادہ انٹرسٹنگ ہے، اور وہ یہ ہے کہ امریکہ کیونکہ ایک دفعہ اسرائیل کو خوش کرنا چاہتا تھا کہ جناب ہم جو ہے وہ فردوں کے اندر، نتنز کے اندر، اور اسی طریقے سے ان کے آراک کا جو ہے اور دوسرے اس کے اوپر جو ہے وہ ہم حملہ کر دیں اور ہم ایک دفعہ اپنے جو ہے ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو جائیں کہ جناب ٹھیک ہے، ہم نے تو دیکھو، ہم نے تو جو کرنا تھا وہ کر دیا، اس سے زیادہ ہم مزید کیا کر سکتے تھے. اب یہ ساری باتیں جو ہیں یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس ٹائم پہ اپنی جو آپ دیکھیں کہ وہ 20 جنوری کو اوول آفس میں جو ہے وہ انہوں نے اقتدار سنبھالا، اور اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ یہ ان کا جو ابھی چند ماہ کے اندر ان کا اپنی پاپولیرٹی کے لوسٹ لیول پہ آ گئے ہیں، تقریباً 68%. یہ تو ابھی تو آج کے حملے کے بعد کے علاوہ آپ 68% لوگ جو ہیں وہ ان کے مخالف ہو گئے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے عہد شکنی کی ہے، یعنی کہ ایک امریکی پریزیڈنٹ جو ہے وہ جھوٹا ہے جو وہ یہ کہہ رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے. پاکستان نے ابھی کل ہی کہا کہ جی ہم اس کو نوبل پیس کے لیے جو ہے وہ نامزد کرنا چاہتے ہیں. اب پاکستان کو اس نوبل پیس کی یہ جو بات کرنے کی قبل از وقت کیا ضرورت تھی؟ میرے خیال میں ہمارے دفتر، میں نے کل بھی یہ کہیں بولا تھا، آپ مہربانی کر کے دفتر خارجہ کو اپنی بات کے اوپر جو ہے وہ ایک دفعہ نظر ثانی کرنی چاہیے. ابھی ایران ہمارا پڑوسی ملک ہے، آپ اس آدمی کو جو لوگوں کو قتل کر رہا ہے، امریکہ جو ہے وہ ناجائز اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے. 56,000 لوگ شہید کر دیے گئے غزہ کے اندر، اور امریکہ جو ہے وہ تماشا دیکھتا رہا، اور بلکہ وہ یہ کہتا رہا کہ جناب ہم تو غزہ کے اوپر ایک سیرگاہ بنانا چاہتے ہیں. یہ حد ہو گئی ہے کہ لوگوں کے خون کے اوپر آپ سیرگاہ بنانا چاہ رہے ہیں. تو آپ تو ظالم ترین لوگ ہیں، اور اگر آپ جو ہے وہ اس جنگ میں کودیں گے تو ظاہر ہے مشرق وسطیٰ کو پلیٹ پہ رکھ کے جو ہے وہ تو نہیں دیں گے نا روس اور چین جو ہیں. تو روس اور چین جو ہیں ظاہر ہے ان کا ایک اپنا کردار ہے، اور وہ اس خطے کے اندر ابھی ان کے دیکھیں نا ماضی کے اندر روس جو ہے وہ باقاعدہ اس کا ڈیفنس ایگریمنٹ تھا جس کو ڈیفنس پیکٹ کہتے ہیں، وہ عراق کے ساتھ تھا، سیریا کے ساتھ تھا، وہ ان کے ساتھ تھا، یمن کے ساتھ تھا. تو روس کا تو ایک اپنا یہاں ایک پورا ان کے، اور پھر ابھی جو جس طریقے سے چین ہے، چین کی انویسٹمنٹس کو اگر آپ دیکھیں، ابھی انہوں نے $400 بلین کا جو آئل پیکٹ ہے وہ ان کے ساتھ، چائنا کے ساتھ ایران نے کیا ہوا ہے. تو کیا چین جو ہے وہ بالکل اس طرح سے چھوڑ کے چلا جائے گا ان کو؟ تو یہ ممکن نہیں ہے. ابھی جواب تو آئے گا. اچھا عبداللہ صاحب، آپ نے ایک کوشچن ریز کیا، آپ نے کہا کہ شاید امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے اس نے یہ اٹیک کیا، اور لیکن اگر ہم امریکی صدر کے بیانات کو دیکھیں، گزشتہ روز ہی ان کا بیان ہے کہ زمینی افواج اتارنا آخری حل ہوگا ایران کے اندر، تو کیا یہ بھی بیانات جو ہیں وہ صرف اور صرف اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے ہیں، یا یہ دوہرا معیار ہے؟ دوہرے معیار ہیں جی. بڑے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ پل پہ تولا پل میں ماشا ہیں، جھوٹ بولتے ہیں اور اپنی باتوں سے پھرتے بھی ہیں. پہلے کچھ کہتے تھے، بعد میں کچھ کہتے ہیں. دیکھیں نا، ایران کے اندر اگر ایران کو شکست ہوتی ہے خدا نخواستہ، تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کا کیا مستقبل ہے؟ کیونکہ یہ بات تو بڑا واضح بینجامن نیتن یاہو نے کہا تھا نا کہ میری زندگی کا سب سے گریٹسٹ مشن یہ ہے کہ وہ ممالک جو اسلامی ہیں لیکن وہ اب نیوکلیئر حاصل کرنے، نیوکلیئر کے حصول کے لیے کوشاں ہیں، اس کو ختم کرنا ہے. اور انہوں نے نام لیا ایران. اور وہ ممالک جو نیوکلیئر بنا چکے ہیں اور وہ اسلامی ہیں، ان کو ہم نے ختم کرنا ہے، یعنی پاکستان. یعنی
उन्होंने मुंह पे बोला, पाकिस्तान का लफ्ज इस्तेमाल किया। अब ये तो हो गया उसका इरादा का इजहार, और इससे पहले तकरीबन 4-5 दफा जो है वो पाकिस्तान पे हमले की तैयारी भी उन्होंने की, और उन्होंने कोशिश की। 1987 में उन्होंने बकायदा श्रीनगर से जो है वो जहाज लेके आ गए इसराइली, ताकि पाकिस्तान के कहूटा रिसर्च फैसिलिटी को जो है पिंस्टेक को निशाना बनाया जाए। अब आप मुझे ये बताएं कि अब इस सूरत में हमें तो फैसला करना होगा ना कि हमें अपने ईरान का 909 किलोमीटर लंबा पाकिस्तान के साथ, उस पे हमें इसराइल के और भारत के जो है वो सोल्जर्स चाहिए, या हमें अपने बरादर इस्लामी मुल्क ईरान के जो है वो एक फ्रेंडली सोल्जर्स चाहिए। ये फैसला तो हमें करना पड़ेगा। दूसरी जानिब जो है वो आप देख लीजिए कि पाकिस्तान के हवाले से हमें बहुत अभी मेरे ख्याल में मुश्किलात आएंगी। इससे न सिर्फ तीसरी आलमी जंग के खतरात तो बढ़ ही गए हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो इस पूरे खित्ते के अंदर तेल की कीमतें और जो तिजारती सरगर्मियां हैं वो जीरो होके रह रही हैं, और लोगों का अभी ये मजीद इसके जो कोलैटरल डैमेजेस हैं वो आपके सामने आएंगे, क्योंकि जाहिर है ईरान तो मानेगा नहीं, उसकी एक डिक्लेयर्ड पॉलिसी है। और मेरे ख्याल है कि मैं उनको इस बात पे भरपूर सपोर्ट करता हूँ। मैं और मेरी पार्टी तहरीक जवानान हम सपोर्ट करते हैं कि जी ये ईरान को अपना जवाब देना चाहिए, और पाकिस्तान भी सपोर्ट कर चुका है इस बात पे, सऊदी अरब भी कर चुका है कि आर्टिकल 51 यूनाइटेड नेशन के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक कि अपने दिफा का वो हक महफूज रखते हैं। देखिए ना, अमेरिका का क्या काम है कि वो ईरान, अगर अमेरिका बम मारे तो फिर क्यों नहीं न्यूक्लियर जो है वो बरतानिया पे बम मारे, न्यूक्लियर इसराइल के ऊपर बम मारे। दुनिया में जिसने सबसे ज्यादा सत्यानाश कर दिया है वो तो आपका अमेरिका है ना, जिसने दुनिया में 2 दफा न्यूक्लियर धमाके किए और इंसानियत को कत्ल कर दिया। हिरोशिमा और नागासाकी के अंदर लाखों लोग मार डाले। वो कौन था? क्या वो पाकिस्तान था, या वो चीन था, या वो रूस था? तो दुनिया में ये है। और फिर उसके बाद इसी तरीके से जो अब उन्होंने जाहिर है अपने जो B-2 बॉम्बर जिनके साथ उन्होंने ये काम किया है, ये B-2 बॉम्बर जो हैं ये डिएगो गार्सिया और जो दूसरा गुआम वगैरह का जो उनके बेसिस हैं उनकी तरफ वो वापस लेके चले गए हैं। इससे ये नजर आ रहा है कि ये एक वक्ती तौर पर सिर्फ खुश करने के लिए कोशिश की गई है, लेकिन अगर वो बूट्स ऑन ग्राउंड, क्योंकि एक बात नजर आ रही है कि वो अब जो है उन्होंने फैसला किया है कि वो ईरान को मुकम्मल क्रश करके रख देंगे। आप देखें आबनाए हुर्मुज का भी आपके चैनल पे भी आ रहा है कि आबनाए हुर्मुज जो है, जो कि स्ट्रेट्स ऑफ हुर्मुज कहलाती है, उसको अगर बंद कर दिया ईरान ने, जो कि उन्होंने ऐलान कर दिया है कि हम बंद कर देते हैं, और अगर वो बंद हो गई, यानी कि आज से उन्होंने कह दिया हमने ऐलान कर दिया तो मतलब बंद हो गई। अब मुझे ये बताइए कि इस सूरत में क्या होगा, और अगर इस सूरत के अंदर जो है गड़बड़, और फिर ईरान ने ये भी बोला है कि वो तमाम जो इलाके हैं जिनसे ईरान की तनसीबात पे निशाना बनाया गया, जो मशरिक़ वस्ता के मुख्तलिफ ममालिक, और यही बात शेख तमीमी कतर ने जो है वो यही बोला था कि आपकी जो इन वजहों से हमारा अमन जो है वो ख़राब हो गया, क्योंकि हम इस खित्ते के अंदर तो हम हैं, आप तो यहाँ से जो है वो हज़ारों मील दूर बैठे हुए हैं, हमारे लिए मुसीबत है। आप इजराइल को आप एक मिनी सुपर पावर इस खित्ते का बनाना चाहते हैं, और जाहिर है इसकी वजह से सऊदी अरब जैसे ममालिक जो हैं वो भी परेशान हो गए हैं, क्योंकि ग्रेटर इसराइल के नक्शे के अंदर जो है वो आप देख लीजिए कि किस तरीके से वो तो सऊदी अरब का जो इलाका हदिया है कि मदीना मुनव्वरा का इलाका जो है वो भी उसके अंदर शामिल किया हुआ है। ये तो उन्होंने नक्शा ऑफिशियली दिखाया है ना जी। तो अगर ऑफिशियली ये मामलात हो रहे हैं तो फिर इससे क्या होगा कि इलाके की जो प्रॉक्सीज हैं वो भी मेरे ख्याल में ज़्यादा मजबूत हो जाएंगी। अगर स्ट्रेट्स ऑफ हुर्मुज के अंदर हुआ तो यमन जो है वो अपना किरदार अदा करेगा, और यमन ने माजी के अंदर इस किस्म के सारे काम किए हुए हैं, और यमन जो है वो आपको मालूम है कि वहाँ हूती जो हैं वो बहुत ताकतवर भी हैं और बहुत कारआमद भी हैं। तो अब ये अब्दुल्ला साहब जिस तरीके से कह रहे हैं कि ईरान बिल्कुल अपने दिफा का हक रखता है, और ईरान जो है वो इस तमाम तर जो इक़दामात इस वक्त किए जा रहे हैं ईरान वो ज़रूर करता हुआ दिखाई दे। हमारे साथ मौजूद थे अब्दुल्ला साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आमिर ज़िया साहब मौजूद थे, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया।